बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अगर ये ना माने इन मुतालबात को तो आप इंडेफिनेटली बैठने को तैयार हैं? अफरा तफरी होगी मुल्क के अंदर, फिर फितने पचेंगे, क्या क्या होगा क्या नहीं होगा, कुछ नहीं कहा जा सर, इस सकता। बात के ऊपर आपको पता है ये कहा जाता है हुकूमत की तरफ से कि अगर वो अफरा तफरी की बात हुई तो तुम के रख देंगे। ओ खुदाया, इससे हम डरते तो यहाँ आते। अल्लाह खैर करे सर, क्या मुल्क ये मुतहम्मिल है जो इस हमारे अफरा बारे तफरी में का? कह रहे हैं, ये हम उनके बारे में कह रहे हैं। आप लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज, रेंजर्स के ऊपर भी हमला कर सकते हैं। हम हमला नहीं करेंगे, हम गोलियां खाएंगे, शहादतें लेंगे और यहाँ से लाशें उठाएंगे और जाएंगे नहीं इस तरीके से। आप क्या समझते हैं हमें? मुल्क इसका मुतहम्मिल है। मुल्क मुतहम्मिल नहीं है तो फिर जाएं, फारग करें मुल्क को। मैं वाज़ेह तौर पर कहना चाहता हूँ कि हम डेडलाइन खेल चुके हैं कि जब तक इस मुल्क में हमें आज़ादी नहीं मिलेगी, इस नारवा और नाजायज़ और नाअहल हुक्मरान से हम नहीं कबूल करते। वज़ीर आज़म ने जो आज कहा है कि धरने का मामला फाम तफहीम से हल हो जाएगा, इनको इतना यकीन कैसे है? ये आसाबी किस्म की बात है, लोगों को तसल्ली देने के लिए। नज़र ना आने वाला फरीक है इन मुज़ाकराती अमल के अंदर, चाहे खट्टक साहब के साथ हो, इलाही साहब के साथ हो, नज़र ना आने वाला कोई? इस पर मैं तबसरा नहीं करूँगा। ठीक है, मगर आपसे राब्ते हो रहे हैं? मैं इस पर कोई तबसरा नहीं करूँगा। आप लोग भी तो इस्तीफे दे सकते हैं ना, PMLN दे, PPP दे, आपके जो मेंबर हैं वो अपने इस्तीफे दें, खैबर पख्तूनख्वा से दें, सेनेटर्स हम इधर से दें। इस्तीफा लेने आए हैं, देने नहीं आए हैं। चाहें तो नो कॉन्फिडेंस मूव भी ले वो आए। हमने तजुर्बा कर लिया है ना सेनेट के चेयरमैन का, वो हमें मालूम है। उधर भी मालूम है क्या होगा, वो खदशा है ज़ाहिर है, तो वो फिर रिपीट हम नहीं करना। अस्तबल नहीं लगाना चाहते। कहा जाता है कि आपने अपने आप को बंद गली में भी डाल दिया है डे 1 से। जो कोई शक नहीं है, हम दीवार से लगे हुए हैं। एहसास है आपको? एक इंच पीछे जाने का हमारे पास रास्ता ही नहीं है। नाज़रीन, पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में रहबर कमेटी और हुकूमती कमेटी के दरमियान चूहे बिल्ली का खेल जारी है। दोनों कमेटियां आपस में मिलती हैं रोज़ाना और तकरीबन एक ही डेडलॉक पर फंसी हुई हैं। क्या इमरान खान इस्तीफ़ा देंगे? क्या असम्बलियाँ तहलील होंगी? क्या फ़ौज की सरपरस्ती के अंदर इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे? मज़ीद तफसीलात से पहले थोड़ी सी तकलीफ़ उठाएँ और सब्सक्राइब और घंटी यानी बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हमारी मुलाकात के सिलसिले को कायम रखा जा सके और हमारी हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। रोज़ाना कहा जाता है कि जी हम तकरीबन मसला हल करने के करीब करीब पहुंच गए हैं और अगले दिन पता चलता है कि जनाब वो तो वही डेडलॉक है और मौलाना उसी चीज़ में फंसे हुए हैं कि इमरान खान का इस्तीफ़ा लेंगे और उसके इस्तीफ़े लिए बगैर नहीं जाएंगे। बेसिकली इस वक्त मौलाना को हर बंदा ये कह रहा है कि मौलाना के मकासद क्या है, मौलाना ने मुट्ठी बंद की हुई है, लेकिन मौलाना को खुद नहीं पता कि उनके अपने मकासद क्या हैं, वो चाहते क्या हैं। कभी वो कहते हैं कि जो धरना है ये कोई लंबा चौड़ा, इसको हम यहाँ पे ख़त्म करके और एक बहुत बड़ा पत्थर दरिया समंदर के अंदर डाल के और हम इसको ख़त्म नहीं कर देंगे, हम इसको एक तहरीक के तौर पे चलाएंगे, हम एहतजाज करेंगे, हम बाज़ार बंद करेंगे और पता नहीं क्या क्या करेंगे। इस वक्त सूरत हाल ये है कि रहबर कमेटी के सरबराह अकरम खान दुरानी ने कहा है कि आज़ादी मार्च जारी रखने पर तमाम जमातें मुत्तफिक हैं। ये मैं आपको बताऊंगा कि इन जमातों का ये किस तरीके से एक दूसरे के साथ गेमें कर रही हैं और ये ऊपर ऊपर से कुछ कर रही हैं, अंदर से इनके क्या हालात चल रहे हैं। 2 दिन बाद आज़ादी मार्च नया रुख इख्तियार करेगा। हम वज़ीर आज़म इमरान खान के इस्तीफ़े पर डटे हुए हैं। रहबर कमेटी को एतमाद में लिए बगैर कोई फ़ैसला नहीं करेंगे। जो भी फ़ैसला होगा रहबर कमेटी ही करेगी। एक इस्तीफ़ा चाहते हैं, वो हो गया तो समझो कि सब मसले हल हो जाएंगे। पहले मौलाना पीपल्स पार्टी नून लीग और अपने बंदों से तो इस्तीफ़ा ले ले। वो सारे बंदे जो इनके इर्द गिर्द खड़े हुए हैं उनको जो है ना, जब ये इस्तीफ़े के बारे में कहते हैं तो इनकी आंखें निकल आती हैं। और बात ये है कि ये मैं आपको बताऊं कि रहबर कमेटी के अंदर APC में जब सारे मामला तय हो रहे थे तो जब बात हुई कि हमें क्यों ना हम इस्तीफ़े दे दें, तो इस्तीफ़े एकदम से जब कहा ना कि इस्तीफ़े देने की तजवीज़ पर गौर किया जाएगा तो एकदम से पीपल्स पार्टी ने और नून लीग ने एकदम से दूसरों की तरफ देखा, एक दूसरे की तरफ कि भाई ये क्या गेम हो रही है जो है ना, और किस तरीके से ये मौलाना किस तरफ लेके जा रहे हैं। मैं आपको बताऊं कि इन दोनों पार्टियों ने फ़ैसला कर लिया है कि वो किसी भी गैर आइनी और पुरतशद्दुद किसी अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे, बल्कि वो ये कहते हैं कि जी हम किसी ऐसी चीज़ का हिस्सा भी नहीं बनेंगे जिसके मकासद वाज़िया ना हो। और हमारे बार बार कहने के बावजूद मौलाना ने अपनी मुट्ठी बंद रखी हुई है और हमें जो है ना नहीं बता रहे कि वो क्या चाह रहे हैं, किस तरीके से चीज़ों को लेकर जाना चाह रहे हैं। और दोनों पार्टियाँ ये चाहती हैं कि कोई भी ऐसा अमल ना हो जिससे जमहूरियत डिरेल होने का ख़तरा हो। फ़रतुल्लाह बाबर कहते हैं जी कि हुकूमत पर मज़ीद दबाव बढ़ाने का फ़ैसला हो गया है। हुकूमत पर दबाव को कैसे बढ़ाया जाएगा ये तजावीज़ हम अभी नहीं बता सकते। जबकि उन्होंने तस्लीम किया अकरम दुरानी ने कि इस्लामाबाद में बारिश के दौरान मुनासिब इंतजाम नहीं कर सके, इसके बावजूद आज़ादी मार्च के शुरका ने कहा है कि वो 1 माह तक भूखा भी रह सकते हैं।
ظاہر سی بات اور انہوں نے کیا کہنا تھا اس کے علاوہ، اور وہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتے۔ اس وقت اپوزیشن کی 9 جماعتوں کی رہبر کمیٹی نے احتجاج کے پلان بی کی منظوری دے دی ہے۔ میں نے آپ کو کچھ عرصہ پہلے بتایا تھا کہ بھی یہ مولانا کیا کر سکتے ہیں، اور یہ سارا پلان بھی اس وقت 12 ربیع الاول کے بعد شروع ہوگا۔ اور اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے یہ پلان کیا ہوا ہے کہ یہ مدرسے کے بچوں کو باہر نکالیں گے، مسجدوں کے اماموں کو بلائیں گے، جتنی بھی ان کے زیر انتظام تنظیمیں ہیں ان کو لائیں گے، سڑکوں کے اوپر جلد سے جلوس نکالیں گے، اور اس طریقے سے پورے پاکستان کا جو پہیہ جام ہڑتال ٹائپ اور چکا جو ہے جام کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور یہ چیزیں بھی لوپ میں ہیں، جبکہ نون لیگ چاہتی ہے کہ یہ کام دسمبر میں کیا جائے۔ اکرم درانی نے مزید دعویٰ کیا ہے کہ 3 اتحادی جماعتوں نے آزادی مارچ کے خلاف طاقت کے استعمال کی صورت میں حکومت سے علیحدہ ہونے کی دھمکی دی ہے۔ بیسیکلی اس وقت تو یہ چاہتی ہے اپوزیشن کسی بھی طریقے سے حکومت کی غلطی کرے تو ہم اس کا جو ہے نا کوئی نہ کوئی ڈھنڈورا پیٹے، جبکہ آپ کو یاد ہے کہ کس طریقے سے تحریک انصاف کے دھرنے کے اوپر جو ہے نا آنسو گیس، لاٹھی چارج اور پتہ نہیں کیا کیا گیا تھا۔ مسلم لیگ، کاف، BNP مینگل اور MQM کا یہ نام لے رہے ہیں کہ یہ پارٹیاں جو ہے نا طاقت کے استعمال کی صورت میں حکومت سے الگ ہو جائیں گی، جبکہ ان تینوں پارٹیوں کے کسی بھی نمائندے نے ابھی تک اس طرح کا کوئی بھی بیان نہیں دیا ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ بے تحاشا چیزیں چل رہی ہیں اس وقت لوپ کے اندر ہیں، اور اکرم درانی نے جو ہے نا عارف علوی کے خلاف مواخذے کی تحریک لانے کا بھی فیصلہ کر لیا، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم چند آنے والے دنوں میں مواخذے کی تحریک لے کے آئیں گے صدر کے خلاف، اور اسی طرح یہ انہوں نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ہم عمران خان کے خلاف بھی مواخذے کی تحریک لے کے آئیں گے۔ اور نواز شریف بھی اس بات پر ایگری ہیں کہ اگر آپ ان ہاؤس چینج کی بات کریں گے تو ہم حاضر ہیں، لیکن ہم سڑکوں والا کام ہم نہیں کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ حکومت اس اجتماع کو سنجیدہ لے، مذاکرات کی ضرورت نہیں، آنا ہے تو وزیر اعظم کا استعفیٰ لے کر آؤ۔ کبھی کہتے ہیں دھاندلی کے لیے قومی کمیشن بنایا جائے، جس چوری کی گواہ پوری قوم ہو اس کی تحقیق نہیں، استعفیٰ ہوتا ہے۔ اب آپ کو NRO نہیں ملے گا۔ ظاہر سی بات ہے جن الفاظوں کے ساتھ حکومت حملہ کر رہی ہے انہی الفاظوں کے ساتھ یہ حملہ کر رہے ہیں۔ اس وقت حالات میں آپ کو بتا دوں کہ ڈیفرنٹ جا رہے ہیں۔ اس وقت حالات یہ ہیں کہ چودھری پرویز علیہ کہتے ہیں کہ جی ہم جس طرح مولانا کہیں گے، جن پوائنٹس پہ کہیں گے ہم اس کے اوپر بات کریں گے، اور جس طریقے سے بھی کہا جائے گا ہم مولانا کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے، اور جلدی کوئی نہ کوئی خوشخبری سنائیں گے۔ جبکہ بھارتی میڈیا اس وقت بڑی بینرز لگا رہا ہے، بڑی ہیڈ لائنز لگا رہا ہے، وہاں پہ جو ہے نا چل رہی ہیں، سرخیاں چل رہی ہیں اخباروں کے اندر کہ بھی مولانا فضل الرحمان جو ہے نا پاکستان کی آرمی اور جو حکومت ہے اس کی فالٹ لائنز کو جو ہے نا وہ ایکسپوز کر رہے ہیں مولانا کی۔ اور اس وقت جو میں آپ کو بتاؤں کہ جو دوسرے حالات چل رہے ہیں کہ مریم اپنے والد کے ساتھ چلی گئی ہیں گھر، آپ کو پتہ ہے، اس کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ جی شاید وہ کسی بھی طرح جلسے میں جائیں، بات کریں، جبکہ یہ ان کی خواہش ہی رہ جائے گی۔ مریم نواز اس وقت اپنے والد کی تیمارداری کے علاوہ اور کوئی کام نہیں کریں گی، وہ صرف اور صرف ان کی تیمارداری کریں گی، اور یہ بات طے ہو چکی ہے کہ جو بھی معاملات طے شدہ ہیں اسی پالیسی پر وہ عمل کریں گے۔ عمران خان نے اپنے ارکان اسمبلی کو تسلی دی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ معاملہ بہت جلد حل ہو جائے گا، آپ لوگ فکر نہ کریں، بس آپ اسمبلی میں رہیں اور معاملے کو افہام و تفہیم سے ہم حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خواجہ آصف فرماتے ہیں جی کہ سرکاری اہلکاروں کو بھی آزادی مارچ کی شرکا جو ہے نا کو کھانا دے رہے ہیں، CDA کی جانب سے وزیر اعظم کی ہدایت پر عمل نہیں کیا جا رہا۔ آزادی مارچ کو آج 7واں دن ہے اور جو ہے نا CDA کی مدد کی ہدایت کی گئی ہے، لیکن مارچ کی شرکا جو بھی کر رہے ہیں وہ خود ہی کر رہے ہیں، ان کو کسی بھی قسم کی سہولیات فراہم نہیں کی جا رہی ہیں، ان کا ہاسپٹلز میں علاج نہیں ہو رہا، مسجدیں بند کر دی گئی ہیں، مدرسے بند کر دیے گئے ہیں، میٹرو سے بچے جو ہے نا ان کو اسکولوں میں جانے میں پرابلم ہو رہا ہے۔ میرے خیال سے خواجہ آصف صاحب بڑا دوگلا پن دکھا رہے ہیں، ان کو سارا پتہ ہے، یہ ان لوگوں میں شامل ہیں جو کہ اپنی پارٹی کے اجلاس میں اس بات کی مخالفت کر رہے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے مولانا کے دھرنے کا حصہ نہ بنا جائے، اور ادھر آ کے یہ جو ہے نا یہ ڈھکوسلے بازیاں کر رہے ہیں کہ جی دھرنے والوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور کیا ہو رہا ہے۔ ان لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم مولانا کے ساتھ کسی بھی صورت شامل نہیں ہوں گے، اور جو بھی ہوگا وہ پارلیمنٹ کے اندر ہوگا اور معاملوں کو پارلیمنٹ کے اندر حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس وقت یہ حالات چل رہے ہیں جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اور بینیفٹس اٹھا رہی ہیں دونوں جماعتیں اٹھا رہی ہیں، نون لیگ بھی اور پیپلز پارٹی بھی۔ اس کی ایک اور ایگزامپل یہ ہے کہ 3 ارکان اسمبلی کو پروڈکشن آرڈر دے دیا گیا ہے، جن میں خورشید شاہ، آصف علی زرداری اور خواجہ سعد رفیق ہیں۔ ان تینوں کو جو ہے نا اسمبلی کے اجلاس کے لیے اب پیش کر دیا جائے گا۔ اس وقت حالات یہ ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کسی بھی صورت مولانا فضل الرحمان کے اوپر ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ انہوں نے ایک طرح سے مولانا فضل الرحمان کو
अकेले छोड़ दिया। मौलाना फजल रहमान बार बार कहते हैं कि जी जो भी फैसला होगा वो रहबर कमेटी करेगी, जबकि रहबर कमेटी में सिर्फ मेन जो मैं अगर आपको बताऊँ तो 3 लोग हैं, एक पीपल्स पार्टी का, एक नून लीग का और एक मौलाना साहब की जमात का। ये दोनों पार्टियां एक तरह से हाथ कर चुकी हैं और ये किसी भी सूरत मौलाना का से कॉपरेशन नहीं करेंगी और ये साफ़ और वाज़ह तौर पे कह चुकी हैं कि हम इससे आगे नहीं आएंगे। अब जो भी फ़ैसला करना है मौलाना ने ख़ुद ही करना है और मौलाना अभी फ़िलहाल चंद हफ्ते बैठने का प्लान बनाए हुए हैं। इमरान ख़ान के हाथ में इस वक्त कोई स्ट्रॉन्ग चीज़ है, इमरान ख़ान से कोई बड़ा काम, मैं पहले दिन से कह रहा हूँ आपको कि इमरान ख़ान से कोई बड़ा काम करवाने की कोशिश की जा रही है, उसको ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही है। अल्लाह ताला इमरान ख़ान को इस इम्तिहान में पास करे। जाने से पहले इंतहाई माज़रत के साथ थोड़ी सी तकलीफ़ उठाएँ, सब्सक्राइब और घंटी यानी बेल आइकॉन का बटन दबा दें ताकि हमारी मुलाकात के इस सिलसिले को कायम रखा जा सके और हमारी हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँचे। अपने घर वालों, रिश्तेदारों, दोस्तों का ख़ास ख्याल रखिएगा। आइंदा तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।